अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। किताब कारवां में खुश आमदीद। क्या कभी आपकी जिंदगी में ऐसा हुआ कि सब कुछ ठीक चल रहा था और अचानक हालात बदल गए? नौकरी बदल गई, बिजनेस डाउन हो गया या रिश्तों में वो मजा ना रहा? आज हम बात करेंगे एक छोटी सी मगर बहुत ताकतवर किताब के बारे में, जिसने दुनिया भर में लाखों लोगों की सोच बदल दी। किताब का नाम है हु मूव्ड माई चीज, और ये हमें सिखाती है कि तब्दीली से डरना नहीं बल्कि उसे कबूल करना कैसे है। तो चलिए शुरू करते हैं। किताब का तफसीली उर्दू खुलासा। जरा तसव्वुर करें कि एक लंबी और पेचीदा भूल भुलैया है। इस भूल भुलैया में रास्ते बार बार बदलते हैं, कहीं मोड़ आते हैं, कहीं अंधेरा है और कहीं रोशनी। बिल्कुल जिंदगी की तरह, जहां कभी सब कुछ आसान लगता है और कभी हर चीज मुश्किल हो जाती है। इसी भूल भुलैया में चार किरदार रहते हैं, चार मुख्तलिफ सोच रखने वाले किरदार, जो दरअसल हम सब इंसानों की नुमाइंदगी करते हैं। इनमें से दो चूहे हैं जिनके नाम स्निफ और स्करी है। स्निफ बहुत होशियार है। वो चीजों को गौर से देखता और महसूस करता है। उसे जरा सा भी अंदाजा हो जाए कि हालात बदलने वाले हैं, तो वो फौरन समझ जाता है कि कुछ नया होने वाला है। वो खतरे को पहले भांप लेता है। स्करी ज्यादा सोच विचार नहीं करता। जो बात समझ आ जाए उस पर फौरन अमल करता है। ना वो डरता है और ना ही बहाने बनाता है। उसके नजदीक हरकत में रहना सबसे अहम बात है। ये दोनों चूहे हर रोज भूल भुलैया में दौड़ते हैं, नए रास्ते तलाश करते हैं और हर मुमकिन जगह पर चीज तलाश करते रहते हैं। वो जानते हैं कि अगर वो रुके तो पीछे रह जाएंगे। अब बात करते हैं दो नन्हे इंसानों की, जिनके नाम हिम और हा है। ये इंसान कद में तो छोटे हैं, मगर इनके दिमाग में बड़ी बड़ी सोचें, खौफ, उम्मीदें और अना भरी हुई है। हिम तब्दीली से बहुत डरता है। जब हालात बदलते हैं तो वो फौरन शिकायत करने लगता है कि ये सब मेरे साथ ही क्यों हुआ। वो इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं होता कि चीज कभी खत्म भी हो सकती है। वो माजी को पकड़े रखता है और हकीकत को कबूल नहीं करता। हाँ, भी शुरू में डरता है, वो भी तब्दीली से खौफ महसूस करता है, लेकिन उसके दिल में एक आवाज है जो उसे सोचने पर मजबूर करती है। वो खुद से सवाल करता है कि शायद मसला चीज के खत्म होने में नहीं, बल्कि मेरे ना बदलने में है। कहानी में चीज एक बहुत अहम किरदार अदा करती है। भूल भुलैया के एक कोने में चारों को बहुत सारी चीज मिल जाती है, इतनी ज्यादा कि सब मुतमईन हो जाते हैं। वो खुश हो जाते हैं और समझने लगते हैं कि अब सब कुछ हमेशा ऐसा ही रहेगा। ये चीज दरअसल जिंदगी की वो नेमतें हैं जिनकी हम सब ख्वाहिश रखते हैं, जैसे अच्छी नौकरी, कारोबार की कामयाबी, पैसा, सुकून, इज्जत, पहचान, मोहब्बत और इत्मीनान। वक्त गुजरता रहता है और सब लोग इस चीज के आदी हो जाते हैं। किसी के जहन में ये ख्याल तक नहीं आता कि एक दिन ये चीज खत्म भी हो सकती है। फिर एक दिन अचानक सब कुछ बदल जाता है। जिस जगह चीज हुआ करती थी वहां कुछ भी नहीं रहता। वो जगह खाली होती है। स्निफ और स्करी चौंक जाते हैं, एक दूसरे को देखते हैं और बगैर वक्त जाया किए दोबारा भूल भुलैया में निकल पड़ते हैं। वो ना रोते हैं, ना शिकायत करते हैं और ना ही माजी को कोसते हैं। उनके जहन में बस एक ही बात होती है कि अगर चीज बदल गई है तो हमें भी बदलना होगा। किताब के अहम सबक। तब्दीली हमेशा आती है। ये किताब सबसे पहले हमें ये हकीकत कबूल करवाती है कि जिंदगी कभी एक जैसी नहीं रहती। जो चीज आज हमारे पास है वो हमेशा के लिए नहीं होती। हालात बदलते हैं, लोग बदलते हैं, मौके बदलते हैं। अगर हम ये मान लें कि तब्दीली जिंदगी का लाजमी हिस्सा है तो हमें झटका कम लगता है। मसला तब्दीली नहीं होती, मसला ये होता है कि हम उसे मानने से इनकार करते हैं। जो लोग ये समझ लेते हैं कि तब्दीली आना फितरी है, वो ज़हनी तौर पर ज्यादा मजबूत होते हैं। जितना जल्द बदलोगे उतना आसान होगा। किताब हमें सिखाती है कि तब्दीली को जितना जल्दी कबूल कर लिया जाए उतना ही सफर आसान हो जाता है। जो लोग हालात बदलने के बावजूद पुरानी सोच से चिमटे रहते हैं वो खुद को तकलीफ में डाल लेते हैं। देर से बदलने का मतलब है ज्यादा खौफ, ज्यादा परेशानी और ज्यादा नुकसान। जब हम वक्त पर खुद को बदल लेते हैं तो न सिर्फ मुश्किलात कम हो जाती हैं बल्कि नए मौके भी जल्द नजर आने लगते हैं। खौफ सबसे बड़ी रुकावट है। ये किताब वाज़ेह करती है कि ज्यादातर लोग इसलिए नाकाम नहीं होते कि वो काबिल नहीं होते, बल्कि इसलिए
کہ وہ خوف کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ناکامی کا خوف، لوگوں کی باتوں کا خوف یا تبدیلی کا خوف ہمیں وہ قدم اٹھانے سے روک دیتا ہے جو ہماری زندگی بدل سکتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اکثر اوقات خوف صرف ہمارے ذہن میں ہوتا ہے، حقیقت میں نہیں۔ جیسے ہی ہم خوف کے باوجود قدم اٹھاتے ہیں، آدھا مسئلہ وہیں ختم ہو جاتا ہے۔ ماضی کو چھوڑنا سیکھو۔ کتاب ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ماضی کو یاد رکھنا برا نہیں، مگر اس میں پھنس جانا نقصان دہ ہے۔ جو گزر گیا وہ ہمیں سبق دینے آیا تھا، ہمیشہ کے لیے رہنے کے لیے نہیں۔ اگر ہم ہر وقت پرانی کامیابیوں یا ناکامیوں کو پکڑے رکھیں گے تو آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ ترقی کے لیے ضروری ہے کہ ہم پرانے تجربات سے سیکھیں اور پھر انہیں پیچھے چھوڑ کر نئے راستے اختیار کریں۔ خود سے سوال کرو۔ کتاب کا سب سے طاقتور سبق یہ ہے کہ انسان کو خود سے ایک ایماندار سوال پوچھنا چاہیے کہ اگر مجھے ڈر نہ ہو تو میں کیا کروں گا؟ یہ سوال ہمارے اندر چھپی سچائی کو باہر لے آتا ہے۔ اکثر ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں، مگر خوف ہمیں روک لیتا ہے۔ جب ہم اس سوال کا جواب ڈھونڈنا شروع کرتے ہیں تو ہمیں اپنے اصل راستے کی جھلک مل جاتی ہے۔ یہی سوال ہمیں ہمت دیتا ہے کہ ہم خوف سے آگے نکل کر عمل کریں۔ یہ تمام اسباق مل کر ہمیں یہ سمجھاتے ہیں کہ کامیابی کسی خاص جگہ پر نہیں بلکہ ہمارے رویے اور سوچ میں چھپی ہوتی ہے۔ جو بدلنے کے لیے تیار ہوتا ہے وہی آگے بڑھتا ہے۔ یہ کتاب کس کے لیے ہے؟ یہ کتاب صرف بزنس کرنے والوں یا بڑی بڑی پوزیشن پر بیٹھے لوگوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہر اس انسان کے لیے ہے جو زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر رکا ہوا محسوس کرتا ہے۔ یہ ان لوگوں سے بات کرتی ہے جو دل ہی دل میں جانتے ہیں کہ کچھ بدلنا چاہیے، مگر قدم اٹھانے سے ڈرتے ہیں۔ یہ کتاب خاص طور پر ان افراد کے لیے ہے جو اپنی نوکری یا کاروبار میں پھنسے ہوئے محسوس کرتے ہیں، جو روزانہ ایک ہی روٹین میں جیتے ہیں، دل سے مطمئن نہیں ہوتے، مگر یہ سمجھ نہیں پاتے کہ آگے کیا کرنا چاہیے۔ ایسے لوگ اکثر سوچتے ہیں کہ حالات خود ہی بہتر ہو جائیں گے، مگر اندر ہی اندر بے چینی بڑھتی جاتی ہے۔ یہ کتاب انہیں آئینہ دکھاتی ہے کہ تبدیلی باہر سے نہیں، اندر سے شروع ہوتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو زندگی میں کنفیوز ہیں، جنہیں معلوم نہیں کہ وہ صحیح راستے پر ہیں یا نہیں، جو ایک فیصلہ نہیں کر پاتے کہ آگے بڑھیں یا وہیں رکے رہیں۔ ایسے لوگ اکثر خوف اور شک کے درمیان پھنسے رہتے ہیں۔ یہ کتاب انہیں یہ سمجھاتی ہے کہ مکمل یقین کا انتظار کرنا وقت ضائع کرنے کے برابر ہے، کیونکہ یقین راستے پر چلتے چلتے پیدا ہوتا ہے۔ یہ کتاب ان افراد کے لیے بہت مددگار ہے جو تبدیلی سے ڈرتے ہیں، جن کے لیے نیا راستہ، نئی سوچ یا نیا قدم اٹھانا خوفناک لگتا ہے، جو پرانی چیزوں کو صرف اس لیے پکڑے رکھتے ہیں کیونکہ وہ جانی پہچانی ہوتی ہیں۔ یہ کتاب نرمی سے سمجھاتی ہے کہ جو چیز جانی پہچانی ہے، ضروری نہیں کہ وہ محفوظ بھی ہو۔ یہ کتاب ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو گروتھ چاہتے ہیں، جو زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، کچھ بہتر بننا چاہتے ہیں، مگر نہیں جانتے کہ کہاں سے شروع کریں۔ یہ کتاب انہیں سکھاتی ہے کہ گروتھ کسی بڑے قدم سے نہیں بلکہ ایک چھوٹے فیصلے سے شروع ہوتی ہے، یعنی یہ مان لینے سے کہ اب مجھے بدلنا ہوگا۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ تقریباً ہر انسان اس کتاب میں خود کو پہچان لیتا ہے۔ کوئی خود کو ہم میں دیکھتا ہے جو تبدیلی سے انکار کرتا ہے، اور کوئی خود کو ہو میں پہچانتا ہے جو ڈرتا ضرور ہے مگر آخرکار ہمت کر لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ کتاب صرف پڑھی نہیں جاتی بلکہ محسوس کی جاتی ہے۔ یہ کتاب ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ہم سب کسی نہ کسی وقت اپنی زندگی کی بھول بھلیا میں کھڑے ہوتے ہیں، اور سوال یہ نہیں ہوتا کہ چیز بدلی یا نہیں، بلکہ اصل سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا ہم بدلنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں۔ دوستو، ہو مووڈ مائی چیز ہمیں ایک ہی بات سکھاتی ہے: زندگی بدلتی ہے، سوال یہ ہے کہ کیا ہم بدلتے ہیں؟ اگر ہم وقت کے ساتھ خود کو نہ بدلیں تو زندگی ہمیں پیچھے چھوڑ دیتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں ایسی مزید آسان اور کام کی کتابوں کی سمریز، لائف، کریئر اور مائنڈ سیٹ بدلنے والی باتیں، اردو میں سادہ مگر گہرا علم، تو ابھی چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں، ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹ میں بتائیں کہ آپ اس وقت زندگی کے کس چیز کی تلاش میں ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک یاد رکھیں: چینج ہیپنز، اڈیپٹ فاسٹ۔ اللہ حافظ۔